बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब। स्टोरीज़ मैंने 4 शेयर करनी है। सुप्रीम कोर्ट ने सबको हैरान करके रख दिया, इस पर बात करनी है। हमसे गलती हुई, इमरान खान को अडियाला जेल नहीं लाना चाहिए था, इस पर भी बात करेंगे। और सेंट्रल जेल कराची की एक अनोखी स्टोरी, बहुत ही दिलचस्प स्टोरी है भाई, इस पर बात करनी है। और नवाज़ शरीफ की वापसी से मुतल्लिक एक अहम पेशरफ्त हुई है, वो वीडियो आपको दिखानी है, इस पर भी बात करनी है। लेकिन सबसे पहले आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए, जो घंटी का निशान बना हुआ है उसे ज़रूर प्रेस किया करें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो ख़ुद ब खुद आप तक पहुंचती रहे। हमारे वाटर प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं। दुखी इंसानियत, प्यासी इंसानियत को पानी पिलाने के लिए ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन के साथ मिल के एक वाटर प्रोजेक्ट ज़रूर लगवाइए। व्हील चेयर के प्रोजेक्ट्स भी चल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और हमने को 100 घरों को मार्क किया है, हमने उनको 6 माह का राशन देना है। वो घर जिसका कफ़ील या तो फौत हो गया है, कमाने वाला फौत हो गया है, या वो बेड रिडन है, फालज ज़दा है, माजूर है, वो बिस्तर से नहीं, बिस्तर मर्ग से नहीं हिल सकता, खातून खाना बीमार हैं, 8-8 10-10 बच्चे हैं, वो घर हमने मार्क किए हुए हैं भाई। हम एक एक चीज़ का प्रूफ आपके सामने रखेंगे। उन्हें मरने के लिए नहीं छोड़ा जा सकता, इसलिए हमने उनको ज़फ़र नकवी वेलफेयर फाउंडेशन फ़ैसला किया है आपके तामुन और अल्लाह के करम से कि ऐसे 100 घरों को हमने 6 माह का राशन मुहैया करना है। ये नंबर डिस्प्ले हो रहा है, तफसील आप इससे मालूम कर सकते हैं। मैं सबसे पहले नवाज़ शरीफ साहब की वापसी से मुताल्लिक जो अहम पेशरफ्त हुई है उस पर वो वीडियो मैं आपको दिखाना और सुनवाना चाहता हूँ। फिर उसके बाद मैं सुप्रीम कोर्ट वाली स्टोरी पे आऊँगा। ये सुन लीजिए, इरफान सिद्दीकी साहब, सेनेटर इरफान सिद्दीकी, उन्होंने बहुत सी अफवाहों का दम तोड़ दिया है। सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब नवाज़ शरीफ साहब की तकारीर भी लिखते थे और अब भी वो लिखेंगे। सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब के बारे में ये कहा जाता है कि वोट को इज़्ज़त दो के नारे का भी वही खालिक हैं। वोट को इज़्ज़त दो का जो नारा था, ये भी सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब की तख्लीक थी। आजकल सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब वहाँ लंदन में मौजूद हैं, नवाज़ शरीफ साहब को नई नई तकरीरों के मशवरे दे रहे हैं। हो सकता है कि वो नया बयानिए का नारा भी बना के दे दें। और उन्होंने एक वीडियो पैगाम दिया है, वो मैं आपको सुनवाता हूँ, फिर उसके बाद हम सुप्रीम कोर्ट वाली स्टोरी पे आते हैं। ये सुन लीजिए। फोन आ रहे हैं पाकिस्तान से कि जी इस तरह की बातें मीडिया पे चलाई जा रही हैं कि कोई मुफाहमती ग्रुप है PMLN के अंदर, उसने मियाँ साहब को ये कहा है कि आप अपना जो आने का प्रोग्राम है इसको फ़िलहाल मुलतवी कर दें। मैं तो यहाँ मौजूद हूँ लंदन के अंदर। अभी मियाँ साहब से भी मेरी बड़ी तफसीली मुलाकात हुई है। प्रोग्राम को हतमी शक्ल आलमोस्ट दे दी गई है। इंशाअल्लाह वो चंद दिनों बाद उम्रे की सआदत के लिए जाएंगे सऊदी अरेबिया। वहाँ से वो प्रोग्राम के मुताबिक अगर उसमें कोई चेंज नहीं आती तो मुत्तहिदा अरब अमारात आएंगे 1-2 दिन पहले, और वहाँ से फिर अगला प्रोग्राम जो है 21 तारीख का उनका फाइनल है इंशाअल्लाह, और वो पहुँचेंगे अपने प्रोग्राम के मुताबिक। तो पहली बात तो यह है कि हमारे यहाँ ना कोई इस तरह की ग्रुपिंग है कि फ़लाँ मुफाहमती ग्रुप है और फ़लाँ कोई मज़ाहमती ग्रुप है। ये मैं बिल्कुल वाज़े तौर पर इन सारी अफवाहों की तरदीद करता हूँ। मियाँ साहब का प्रोग्राम बिल्कुल पुख्ता है और उसमें कोई तब्दीली की बात भी नहीं हो रही है। ना किसी ग्रुप की तरफ से कोई ऐसी राय आई है, ना कोई इस तरह का मशवरा आया है। ये सारी खुद साख्ता किस्म की कहानियां हैं जो मीडिया पे आ रही हैं। तो मेरा ख्याल है कि मैंने मुनासिब समझा कि इंडिविजुअली जवाब देने के बजाय इसको क्लियर कर दिया जाए सबके लिए। इंडिविजुअली जवाब देने के बजाय इसको सबके लिए क्लियर कर देना चाहिए। इरफान सिद्दीकी साहब सेनेटर हैं, साथ उस्ताद भी हैं, लेकिन उस्ताद होने के साथ साथ वो सियासतदान भी हैं।
उस्ताद जब सियासतदान बने तो थोड़ी उस्तादियाँ तो होती हैं फिर, ठीक है ना। बहुत कुछ ठीक कहा। मियाँ साहब का वही प्रोग्राम है आने का, और अभी तक वो फाइनल और अटल प्रोग्राम है। मैंने आपको बताया था कि कुछ मुल्कों का दौरा भी, अब सऊदी अरब और यूएई, ये आपने सुन लिया। हो सकता है कतर और चाइना का भी कोई मुख्तसर सा दौरा हो। इन 4 ममालिक का दौरा एक प्रोग्राम है कि जल्दी जल्दी आने से पहले, उसकी भी वजूहात हैं, ताकि वो जो इन्वेस्टमेंट है अरबों डॉलर की, इन मुल्कों ने ये शर्त रखी हुई है कि नवाज़ शरीफ साहब, ये मैंने उस्तादियों की कहने का, मैंने कहा उस्ताद जब सियासतदान हो तो फिर थोड़ी उस्तादियाँ भी करता है। मैंने ये क्यों कहा माज़रत के साथ, मैं इंतहाई माज़रत के साथ, ये मैंने गुस्ताखी क्यों की, इस वजह से कि वो फरमा रहे हैं कि हमारे यहाँ ना कोई मफाहमती ग्रुप है और ना कोई मज़ामती। सर आपके यहाँ दोनों ग्रुप्स हैं, मफाहमती भी है और मज़ामती भी है, और वो ख़ुद मफाहमती वाले बहुत सारे लोगों को पैगाम दे रहे हैं कि आप प्रोग्राम करो कि मियाँ साहब वापस नहीं आ रहे, मियाँ साहब को वापस नहीं आना चाहिए। ये मैं पहले भी बता चुका हूँ मुतअद्दिद अपनी वीडियोस में, अब भी बता रहा हूँ कि मफाहमती ग्रुप जो है उनको मियाँ साहब की वापसी उन पर बिजली बन के गिर रही है। लेकिन अब मियाँ साहब ने अटल फैसला किया है कि मेरा कोई और मुखालिफ मद्दे मुकाबिल नहीं ठहर सकेगा, लेकिन मैंने मफाहमती ग्रुप की उम्मीदों पर पानी ज़रूर फेरना है और मैंने ज़रूर आना है। इससे ज़्यादा नहीं कहूँगा, आप समझदार हैं, आप समझ सकते हैं। बहुत बड़ी सुप्रीम कोर्ट ने कल एक मुकदमे में सबको हैरान कर दिया, लेकिन पीटीआई के जो वकला थे उनको तो वैसे बहुत ज़्यादा हैरान कर दिया। ठीक है, आपको अगर याद होगा जब ये इकट्ठे ज़मानतें एक भाई आप ये इसको ज़मानत दें इमरान खान साहब के केस में, मेरी वीडियो मौजूद है, आप देख सकते हैं कि जी अगले किसी मुकदमे में भी गिरफ़्तार न करें। मैंने वहाँ एक मिसाल दी थी, मैंने कहा अगर बंदा बाहर जाके वो कत्ल कर दे तो इसका मतलब उसको नहीं पकड़ना चाहिए। ये मेरी मिसाल मौजूद है, अगर जिन जिन के जहन में है, जिन जिन के आप गवाही दे सकते हैं, आप जिन की यादाश्त में है, अभी की बात है जब ये इमरान खान साहब की बेल हुई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट से वगैरह, ठीक है। कल इसी चीज़ की गवाही, इस नाचीज़ की गवाही, इस बात की गवाही जस्टिस सरदार तारिक साहब ने भी दी है, ठीक है ना, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। परवेज़ इलाही साहब की दरख्वास्त गई उनकी मिसेस की तरफ से कि जी आप इनकी रिहाई का हुक्म करें और उनकी जो गिरफ़्तारी है उसको गैर कानूनी करार दें। 3 रुकनी बेंच बना जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब की सरबराही में, उसमें जस्टिस मंसूर अली शाह साहब और जस्टिस मुसर्रत हिलाली साहबा थीं। उस बेंच में ये 3 रुकनी बेंच था, ठीक। वकील थे सरदार लतीफ़ खोसा साहब। वो सरदारों के नाम पर एक धब्बा है, मैं माज़रत के साथ, ठीक हो गया ना। वो ग़ुलामों से भी बदतर हैं इंतहाई मुबैना तौर पे, और मैं कहूँगा कि वो सरदार कम और मकार ज़्यादा लगते हैं। गद्दार मैं नहीं कहूँगा क्योंकि उसकी वजह यह है कि मैं फतवे देने का कायल नहीं हूँ, लेकिन ये बात है कि वो सरदार कम और मकार ज़्यादा लगते हैं लतीफ़ खोसा साहब। वो बाहर आके बड़ी बड़ी भड़कें मारते हैं। ये वही लतीफ़ खोसा साहब हैं जिनको अटॉर्नी जनरल के ओहदे से इसलिए हटाया गया था कि वो जजों के नाम पर पैसे लेते थे, और एक बंदा सामने आया था और उसने जाके पिटीशन दायर कर दी थी इफ्तिखार चौधरी के मुकदमे में। उन्होंने कहा जी ये जजों के नाम पे पैसे लेती हैं उनसे, अब पता नहीं पहले कितनों से लिए, तो वो कह रहे हैं कि भाई वो मुझसे इसने इतने पैसे लिए और मेरा केस भी मुझे नहीं जितवाया वगैरह। तो वो फिर उसके बाद इसको अटॉर्नी जनरल के ओहदे से हाथ धोने पड़े थे। बाहर आके बड़ी बड़ी भड़कें मारते हैं। कल जिस तरह की छतरोल सरदार लतीफ़ खोसा साहब की हुई है सुप्रीम कोर्ट में, तो रोने पे आ गए थे, पसीने पूंछ। हालांकि इस्लामाबाद का मौसम बड़ा अच्छा है और वैसे भी सुप्रीम कोर्ट में बड़ा ठंडा माहौल होता है, तो वो रोने पे आ गए थे बेचारे, वो पसीने पूंछ रहे थे। लेकिन अब उसको सीखते नहीं है ना। इससे पहले हमने देखा वो जो पहली प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल की पहली समाअत थी, उसमें आपने एक और सरदार तारिक रहीम साहब, उनका हशर देखा था। जो छतरोल उनकी सुप्रीम कोर्ट के जजों ने की,
وہ ان کا حشر، وہ بھی اسی طریقے سے رونے پہ آ گئے تھے۔ اس کے بعد ایک بحث چل نکلی کہ بھائی لائیو جو کوریج ہوتی ہے نا، اس سے وکیل بھی بڑے بے نقاب ہوتے ہیں۔ انہوں نے، ان کی عادت بنی ہوئی تھی، عادت خراب کی تھی جسٹس بندیال اور بندیالی ٹولے نے، اور پھر اس کے بعد وہ باہر سے ان کی ویڈیوز آ جاتی تھیں اور ان کی مسز کی ویڈیوز آ جاتی تھیں کہ جناب وہ ٹولہ، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جس طریقے کی وہ فیسیلیٹیشن کر رہے تھے، سہولت کاری کر رہا تھا جسٹس بندیال، وہ ان کو خیال ہے کہ یہ بھی اسی طرح سے سہولت کاری کریں گے۔ پرویز الہی صاحب کے مقدمے میں انہوں نے ریمارکس دیے کہ بھائی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ، انہوں نے کہا نا سردار لطیف کھوسہ صاحب نے، انہوں نے کہا کہ جی لاہور ہائی کورٹ نے کہا کہ ان کو کسی اور مقدمے میں گرفتار نہ کیا جائے۔ سردار طارق صاحب نے کہا، بلکہ تینوں نے کہا کہ یہ کس طرح ہو سکتا ہے، کیونکہ کسی ایک مقدمے میں آپ بیل دیتے ہیں، اگلے سب کی کہہ دیتے ہیں کہ ان کو کسی مقدمے میں گرفتار نہ کیا جائے۔ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی ایسے ہی کیا تھا عمران خان صاحب کے مقدمے میں، اور کل سپریم کورٹ نے چھترول کر کے رکھ دی ان ہائی کورٹس کے ججز کی، اور ان کا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک بندہ اگر ایک آپ ضمانت پہ چھوڑ دیتے ہیں اور ساتھ یہ کہتے ہیں کہ جی اگلے کسی مقدمے میں ان کو گرفتار نہ کیا جائے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ باہر جا کے 2 قتل کر دیتا ہے تو پولیس ان کو گرفتار نہ کرے۔ اور پھر لطیف کھوسہ صاحب نے کہا، جو اندر سپریم کورٹ کے اندر تو جاتے ہیں عدالتوں میں اور آزاد منش ججوں کے سامنے ان کا سامنا ہو اگر، تو وہ بول تک نہیں سکتے، ان کی بولتی بند ہو جاتی ہے اور باہر آ کے وہ بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں۔ کل پھر سے انہوں نے سپریم کورٹ کی ججوں کا جی یہ ہمارے ساتھ تو ایسا ہو رہا ہے جیسے کشمیر میں ہو رہا ہے۔ انہوں نے کہا کشمیر کی بات نہ کریں، وہاں پہ انڈین فوج ہے۔ انہوں نے کہا یہ مذاق ہو رہا ہے ہمارے ساتھ۔ انہوں نے کہا، سپریم کورٹ نے کہا کہ یہ مذاق 70 سالوں سے ہو رہا ہے، آپ کو ابھی مذاق یاد آ گیا ہے؟ یہ مذاق، یہی لطیف کھوسہ اور یہی اعتزاز احسن اور یہی اسی قسم کے وکیل، میں معذرت کے ساتھ کہوں گا یہ مکار اور فراڈی وکیل، یہ انہوں نے سردار لطیف کھوسہ جو پہلے جب ملٹری کورٹس میں ٹرائل ہو رہا تھا تو یہ اس کے حق میں بول رہے تھے، اب جب ٹرائل ہوا تو ان کے فیور میں چلے گئے کہ جناب ان کے اس کے خلاف چلے گئے۔ یہ ایسے مکار اور فراڈیے ہیں۔ ان کو کہا کہ جی یہ کشمیر، یہ ایسا مکار ہے، یہ پی ٹی آئی ہر ایک چیز میں نا مذہب کارڈ، وطن کارڈ اس طرح کا یہ استعمال کرتے ہیں۔ وہی بات ہے اسلامی ٹچ، وہ آپ کو یاد ہے نا جس طریقے سے وہ ڈپٹی اسپیکر سوری نے عمران خان کے کان میں کہا تھا تھوڑا اسلامی ٹچ دے دیں، وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے نا یا سپیچ کر رہے تھے، انہوں نے کہا جی تھوڑا اسلامی ٹچ دے دیں، وہ اسپیکر نے مائک نے کیچ کر لیا، وہ بعد میں بڑا مذاق بنا، تو یہ ہر ایک چیز کو اسلامی ٹچ دیتے ہیں۔ کل سردار لطیف کھوسہ صاحب فرما رہے تھے کہ عمران خان کے پاس اڈیالہ جیل میں اتنی بھی جگہ نہیں ہے کہ وہ نماز پڑھ سکیں۔ بھائی جگہ ہونی چاہیے، میں یہ بالکل نہیں کہتا، لیکن پہلے تو جیسے اس نے مصلے توڑے ہوئے ہیں، پہلے تو اتنی جیسے تہجد گزار ہوں وہ، جن کو پورا سورہ اخلاص نہیں آتی، جن کو خاتم النبیین کہنا نہیں آتا، جن کو روحانیات یا روحانیت کہنا نہیں آتی، وہ رہونت کہہ رہا ہوتے ہیں، ان کو وہ کہہ رہے ہیں یہ نماز کے لیے جگہ نہیں، یہ صرف اور صرف وہ اسلامی ٹچ اور انہوں نے وہ کارڈ استعمال کرنا تھا۔ اس وجہ سے جیسے پہلے تو وہ پوری ایک نفل بھی انہوں نے کبھی سنت بھی نہ چھوڑی ہو، یہ بات ہے کہ انہوں نے وہ تہجد پڑھتے ہوں، جیسے بالکل تہجد گزار ہوں، کہ جی ان کے نماز پڑھنے کی بھی جگہ نہیں ہے۔ کل وہ چھترول کی ہے ججوں نے، انہوں نے کہا یہ کر کیسے سکتے ہیں؟ کہ اسلام آباد اصل میں معاملہ یہ تھا کہ انہوں نے کہا جناب کہ ایک پٹیشن آئی لاہور ہائی کورٹ کی کہ جی حبس سے بے جا میں رکھا ہوا ہے، اور پھر وہ سپریم کورٹ آ گئے، اور لاہور ہائی کورٹ تو آپ کو پتہ ہے نا جس طریقے سے وہ چل رہی ہے، اور آج کل بہت سارے اسلام آباد ہائی کورٹ بھی بہت سارے ججز حبس سے بے جا میں رکھا ہوا ہے۔ جناب انہوں نے کہا کہ حبس سے بے جا میں نہیں رکھا ہوا، سپریم کورٹ نے کہا کہ پرویز الہی کو اسلام آباد پولیس نے ایک اور مقدمے میں گرفتار کیا ہے۔ جب پولیس آ کے کہہ دیتی ہے، عدالت میں بتا دیتی ہے کہ اس مقدمے میں اس کو گرفتار کیا ہوا ہے، تو پھر ہم کیسے کہہ سکتے ہیں کہ اس نے حبس بے جا میں رکھا ہوا ہے؟
اگر یہاں پہ کوئی 16 MPO کی بات ہوتی تب بھی ہم آپ کی بات سن لیتے، لیکن یہ تو مقدمہ ہی الگ ہے، اس نے گرفتار کیا۔ اور یہ بتایا جائے کہ لاہور ہائی کورٹ اسلام آباد والی پولیس یا ان مقدمات پہ کیسے اثر انداز ہو سکتی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ، ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان کو چھوڑا، اور آپ کو پتہ ہے 9 مئی کے بعد انہوں نے کہا جی کسی مقدمے میں گرفتار نہ کیا جائے۔ اب میں نے ٹویٹ بھی کی تھی اس وقت بھی، میں نے ویلاگ بھی کیا تھا، آپ کو یاد ہوگا، میں نے کہا کہ شکر یہ نہیں کہا کہ عمران خان صاحب سے منکر نکیر یعنی نکیرین بھی سوال نہ کریں۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ اپنی جورسڈکشن اس پر بھی استعمال کر لیتے کہ مرنے کے بعد ہمارا یہ آرڈر ہے کہ ان سے یہ جو فرشتے سوال کرتے ہیں قبر میں نعوذ باللہ وہ بھی نہ کریں۔ ٹھیک ہو گیا نا جی۔ اب آپ اندازہ کیجئے، شکر ہے انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ جو کرامن کاتبین ہیں یہ ان کے اعمال ہی نہ لکھیں۔ یہ اس طرح کی عدالتیں ہیں اور اس طرح کے ججز ہیں۔ انہوں نے کل حیران ہو گئے سارے، بھائی پہلے تو بندیالی ٹولہ ہوتا تھا نا، اور بندیال صاحب خود بیٹھ جاتے تھے اور ساتھ بندیالی ٹولے کو بٹھا دیتے تھے، اور انہوں نے وہ کہتے جناب کہ ان سے آ کے کہا، یہ کتنا بڑا مذاق ہے، ان کو آ کے کہا کہ جی دیکھیں عمران خان نے یہاں پر آگ لگوا دی بلو ایریا میں، ریڈ زون میں، ٹھیک ہے۔ انہوں نے آگے سے جواب دیا ہو سکتا ہے انہوں نے آنسو گیس کی اثر کو کم کرنے کے لیے لگائی ہو۔ آپ اندازہ تو کیجئے کس طریقے کی وکالت ہو رہی تھی۔ یہ جج نہیں ہے، عمران خان کے وکیل بیٹھے ہوئے تھے۔ اب اس کے بعد انہوں نے یہ کہا کہ جی عمران خان کے پاس انہوں نے توہین عدالت کر دی ہے۔ آپ کا آرڈر تھا کہ یہاں نہیں آنا، لیکن اس کے باوجود بھی وہ آئے بھی ہیں اور انہوں نے آگ بھی لگوائی ہے۔ انہوں نے کہا ہو سکتا ہے عمران خان تک ہماری بات پہنچی ہی نہ ہو۔ تو یہ اس طرح کے سہولت کار تھے۔ ظاہر ہے وہ آگ لگانے والے خود، ظاہر ہے جب اب پتہ چل رہا ہے کہ اور تو اور پریزیڈنٹ ہاؤس میں بھی یہ پلاننگ ہوئی تھی کہ کس طریقے سے شہداء کی یادگاروں کو آگ لگانی ہے، تو پھر یہی پلاننگ تو پھر ان بندیال کی سس بھی اس میں ملوث تھی، اور ان کے باقی بھی گھر والے ملوث تھے، اور باقی بھی جناب وہ خود بھی ملوث تھے۔ اب پتہ چلے گا کہ ہوتا کیا ہے۔ تو خود سے انہوں نے یہ کہا کہ جی دیکھیں وہ معاملہ اور تھا، وہ جو سپریم کورٹ میں وہ حوالہ دیا گیا عمران خان کی زمانے میں، کہا جی گھڑی والی بات کریں، اس میں گھڑی کو بہت پیچھے لے کے جایا گیا تھا۔ اب معاملہ یہ ہے کہ اب وہ والی سہولت کاری نہیں ہوگی۔ یہاں پر جو وکیل ہوگا جو ادھر ادھر انہوں نے کہا کہ جی ادھر ادھر کی نہ ماریں، ایموشنل نہ ہو کھوسا صاحب، سپریم کورٹ نے کہا ہے قانون کی بات کریں۔ ان کو کہیں نا کہ قانون کی بات کریں، پھر ان کو سانپ سونکھ جاتا ہے۔ وہاں پہ قانون کی بات تو ان کو آتی نہیں ہے، صرف ججوں کو بھی یہ ایموشنل کرتے ہیں۔ وہ اعتزاز احسن جیسا بندہ، وہ جا کے انہوں نے وہاں پر وہ عمر عطا بندیال کو وہ ایموشنل بلیک میلنگ شروع کر دی۔ انہوں نے آگے سے وہ خیر سے سنب کر کے دھدکار کے باہر پھینک دیا، کیونکہ ہر کسی کو اپنی سکن تو ہوتی ہے نا پیاری، اب اپنی سکن تو سیو کرنی ہے نا۔ انہوں نے اعتزاز احسن یا لطیف کھوسا کو تو نہیں دیکھنا نا۔ اب بات یہ ہے کہ اب واقعی بات ایسے ہی ہے کہ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا جی آپ لطیف کھوسا صاحب ایک ہفتے کے لیے انہوں نے ملتوی کی ہے۔ انہوں نے کہا جی آپ یہ دیکھیں کہ کیا یہ حد سے بے جا کا مقدمہ بنتا ہے، اس کا بھی جواب دیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک کیس میں ضمانت دیں اور جج اگلے سارے کیسز میں کہیں کہ ان کو گرفتار نہیں کرنا، کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ یہ ایسا کوئی جج کہہ سکتا ہے؟ کیا کوئی ایسا فیصلہ آپ دکھا سکتے ہیں سپریم کورٹ کا یا کسی ہائر کورٹس کا، اعلیٰ عدلیہ کا کوئی فیصلہ ہے کہ ایک کورٹ؟ انہوں نے کہا اگر ایسا کرنا ہے تو پھر ساروں کو یہی کر دیں، پھر سب کو غریب کو بھی یہی سہولت دے دیں، اور ان کو بھی کہیں کہ جی ایک کیس میں اگر ضمانت ہے آپ کو کسی کیس میں بھی نہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ سپریم اب پولیس آئے اور وہ ملزم کو گرفتار ہی نہ کرے، وہ عدالتوں سے بھیک مانگتی رہے کہ میں نے گرفتار کرنا ہے یا نہیں کرنا، اگر زیادہ سے زیادہ ہو بھی صحیح تو عدالت کی اجازت سے مشروط کر دیں۔ یہ کیا ہے کہ آپ ایک کیس میں کسی کو بیل دے دیں اور کہہ دیں کہ اگلا قیامت تک جو بھی کرتا رہے، یہ چاہے وہ ڈاکے مارتا رہے یا چاہے وہ قتل کرتا رہے یا چاہے جو بھی بھانڈ کرتا رہے، اس کو گرفتار نہیں کرنا۔ اس لیے قانون جو ہے میرے بھائی، قانون انسانی نفسیات کے قریب ہوتا ہے، لاجک کے قریب ہوتا ہے۔ ایسا نہیں انسان یہاں زمین پہ رہ رہے ہوں
और कानून मरीख पर बन जाए। ऐसा नहीं है। कानून मंतिक के करीब होता है, लॉजिक के करीब होता है, इंसानी नफ्सियात के करीब होता है। बच्चे को समझ आती है जब ये इस तरह के रिमार्क्स आते हैं। हर बाशऊर इंसान समझ सकता है कि ये वाकई ऐसा ही है। ये कैसे, भले इमरान खान साहब हो, परवेज इलाही साहब हो, मैं हूं, जो कोई दूसरा तीसरा हो, एक मुकदमे में बेल हो, जज कह दे कि मरने तक, कयामत तक, ये जितना भी, कब्र तक जितने भी ये कोई पुठे काम करे, भंड मारे, जुर्म करे, कुछ भी करे, इसको किसी मुकदमे में गिरफ्तार नहीं करना। ये किसी पागल को भी समझ में आने वाली बात है कि ये जज साहब क्या भंड मार रहे हैं। लेकिन चूंकि बुग़्ज़ है, किसी की मोहब्बत में अंधे हैं, कहीं पे ट्रक चढ़े हुए हैं निज़ाम इंसाफ पर, कहीं किसी ने मुबैना तौर पे पैसे लिए हुए हैं, इसलिए वो आंखों पे पट्टी बांध जाती है, जिसकी वजह से कहते हैं जी मरते दम तक जो भी करता रहे, इसे पुलिस न पकड़े। ये ऐसा है, ये ऐसा मुमकिन होता है किसी ऐसे मुआशरे? बरतानिया में आप देख लें, आप यूएसए में, कनाडा में देख लें, यूरोप में देख लें, कभी किसी जज का ऐसा फैसला आपको याद है? सरदार तारिक मसूद साहब की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने जजों की भी छत्रोल करके रख दी है, हाई कोर्ट्स के जजों की, और साथ खोसा साहब की भी सही छत्रोल हुई है। भाई, सेंट्रल जेल कराची की एक बड़ी अनोखी स्टोरी है, ये मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। लेकिन फिर वही कि हमसे गलती हुई है, अडियाला जेल नहीं ले आना चाहिए था, ये पीटीआई ने मान लिया है और जज के सामने मान लिया है, अबुल हसनात जुल्करनैन साहब के सामने मान लिया है। उनके वो जज, वो वकील उनके कौन से, वो रांझा साहब, उन्होंने कहा जी ये शेर अफजल साहब ने तो पीटीआई से और उनसे मशवरा ही नहीं किया, एवं ही उन्होंने दरख्वास्त दे दी है कि जी अडियाला जेल में मुंतकिल करो। हम वहाँ जाते थे, हालांकि पेट्रोल भी ज़्यादा लगता था अटक में, और फिर वहाँ जाते थे हम, इमरान खान से खुली मुलाकात भी करते थे। वो वहाँ बहुत ही आराम से थे, सुकून से थे, सौखे थे। समझ आ गई ना? ये वो खुद मान रहे हैं, इमरान खान क्या वकला मान। हमसे गलती हुई है, हमने दरख्वास्त दे दी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी, इधर भी, कि जी उन्हें अडियाला में मुंतकिल किया जाए। ये ऐसे ही हैं बेचारे, इनको बाद में पता चलता है, दूसरे तीसरे रोज़, हफ्ते बाद, कि हमसे गलती। इनके लीडर का भी यही हाल है। उन्होंने कहा जी मुझसे गलती हुई है कि मैंने काजी फैज़ ईसा के ख़िलाफ़ ये भेज दिया था रेफरेंस, मुझसे गलती हुई है कि मैंने जनरल बाजवा को एक्सटेंशन दी, मुझसे गलती हुई है कि मैंने काले धन को सफ़ेद, मुझसे पता नहीं उनसे कितनी गलतियां हुई हैं, ठीक हो गया, उनसे बड़ी गलतियां हुई हैं, और वो अब उनके वकीलों से भी वही गलतियां हो रही हैं, उनसे असम्बली तोड़वाने वाली भी गलतियां हुई, उनसे असम्बली बाहर आने वाली भी गलती हुई, उनसे बहुत सारी गलतियां हुई हैं। उन्होंने यहाँ जनरल बाजवा से पंगा लेके भी गलती हुई, उनसे बुज़दार साहब को भी बनाने में गलती हुई, उनसे बड़ी गलतियाँ ही गलतियाँ हुई हैं। पता नहीं, मुझे समझ नहीं आता उनसे ठीक क्या हुआ है। अब उनके वकील कह रहे हैं हमसे गलती हुई है। वहाँ पर जज अबुल हसनात ने कहा कि देखो, उनको तो मैंने वहाँ बड़ी सहूलियात दी हुई थी अटक जेल में, और वहाँ पर वो उस जेल में अखबार आता था, वो कैमरे शैमरे भी सेट हो गए, बड़े देसी घी के बकरे और देसी घी में पके हुए भुने हुए देसी मुर्ग वो जनाब खा रहे थे माशाअल्लाह, और कोई 1.25 महीने में वो 30,000 के वो खा गए मुर्ग और बकरे भी। तो अब आप अंदाज़ा कीजिए, 80,000 के, 30 के नहीं, 80,000 के वो बकरे के राने और चांपें और देसी मुर्ग देसी घी में पका के वो खा गए। अब वो कहते हैं हमसे गलती हुई। वहाँ बड़े आराम से हमारी सुकून से मुलाकात हो जाती थी, और वाकई ठीक है, वो एक छोटी जेल थी, उसमें एक अलग से उनका प्रेमिसेस, एक अलग से वो सूरत। अडियाला जेल जहाँ पे 7-8 हज़ार कैदी हैं, 2-2.5 हज़ार की गुंजाइश है, 7-8 हज़ार कैदी हैं, इसमें बड़े ख़तरनाक मुजरिम और मुलजिम हैं। वो कहते हैं जनाब मैं उस दिन बैठा हुआ था असिस्टेंट के डिप्टी सुपरिटेंडेंट के कमरे में, मेरे सामने से को 70-80 मुलजिम ऐसे ही गुजर गए। तो बात यह है कि यहाँ पर तो उस तरह का मुलाकात का भी कोई हाल नहीं है, यहाँ पे तो उनको वो सहूलियात भी नहीं है। तो ये हमसे गलती हो गई, ये बाद में पता चलता है कि हमसे गलती हो गई और वहाँ से मुंतकिल नहीं कराना चाहिए था। आ जाए भाई सेंट्रल जेल कराची की बड़ी एक ज़बरदस्त दिलचस्प स्टोरी। इजाज़ तस्लीम साहब, ये अगवा बराए तावान का एक मुजरिम है, मुलजिम नहीं, मुजरिम, वो सज़ा याफ्ता है,
اغوا برائے تاوان اور غالباً عمر قید کاٹ رہے ہیں کراچی سینٹرل جیل میں۔ انہوں نے کراچی سینٹرل جیل میں کراچی آرٹس کونسل نے ایک ایگزیبیشن کروائی اور وہاں پر انہوں نے ان کی جو ہے نا وہ جو پینٹنگز تھیں اور باقی چیزیں انہوں نے وہاں پہ رکھیں اور بکوائیں۔ 13 لاکھ کی پینٹنگ اعجاز تسلیم صاحب کی بکی ہے اور ان کو آئی جی جیل خانہ جات نے آ کے وہ پیسے دیے ہیں، اور ساتھ ہی انہوں نے اس 13 لاکھ میں اعجاز تسلیم صاحب نے 10 لاکھ اپنی والدہ کو دے دیے اور 3 لاکھ اپنی بہن کی شادی کے لیے دے دیے۔ اور میں حیران ہوں، مجھے افسوس بھی ہو رہا ہے کہ یہ بندہ کیا اس کو پہلے سے پینٹنگ آتی تھی یا جیل میں سیکھی ہے، یا ٹیلنٹ تو پہلے موجود ہوتا ہے نا بچپن سے ہی، اب جیل میں پتہ نہیں وہ کب سے ہیں، اور میرا نہیں خیال کہ ساری پینٹنگ انہوں نے جیل میں ہی سیکھی ہو۔ لیکن یہ اچھی بات ہے کہ آپ اس طرح کی اپرچونٹیز قیدیوں کو بھی مل رہی ہیں، یہ اچھی بات ہے۔ جرم اپنی جگہ، سزا اپنی جگہ، لیکن یہ بہت اچھی بات ہے کہ اس طرح کی اپرچونٹیز بھی۔ 13 لاکھ روپیہ جو بندہ جیل میں کما گیا اپنی صرف پینٹنگز بنا کے اور پینٹنگز بکوا کے، یہ بہت اچھی بات ہے، اور ایسی اپرچونٹیز کراچی آرٹس کونسل نے دی ہیں، یہ بہت اچھی بات ہے، اور حکومت نے بھی کوآپریٹ کیا ہے، یہ بھی بہت اچھی بات ہے۔ مجھے افسوس بھی ہوا کہ ایک ایسا بندہ جس کے پاس اتنا ٹیلنٹ ہے وہ اس طرح کے اغوا، بھائی قانون کو ہاتھ میں نہ لیں، قانون سے نہ کھیلیں، قانون کا احترام کریں۔ کوئی جرم کرنا بڑا آسان ہوتا ہے، اس کا بھگتنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ کوئی جرم نہ کریں آپ، اور اس طریقے سے اغوا برائے تاوان جہاں پہ مورل ٹرپیچیوٹ انوالو ہو، ایک تو ہے نا کہ جی آپ کا کوئی ایسے ہی چھوٹا موٹا جھگڑا رولا ہو گیا اوائڈ کیا کریں، لیکن پھر بھی جو پلاننگ کے تحت یا اغوا برائے تاوان یا ڈکیتی یا اس طرح کی چیزیں یہ مورل ٹرپیچیوٹ میں آتی ہیں۔ یہ آپ اندازہ کیجئے یہ اس طریقے سے کس طرح سے یہ بندہ جو اتنا ٹیلنٹڈ ہے، جو کراچی کی جیل میں بیٹھ کے اس طرح کی پینٹنگ بنا کے جناب اس نے یہاں پر یہ اس طرح کا 13 لاکھ روپیہ کمایا، 10 لاکھ روپیہ ماں کو دیا، 3 لاکھ روپیہ بہن کی شادی کے لیے دیا۔ افسوس ہوا ہوگا ان کو کہ کاش یہ بندہ اس طرح کے کرائم میں انوالو نہ ہوتا، یہ باہر ہوتا، یہ معاشرے کے لیے ہو سکتا ہے یہ بہت بڑا پینٹر بنتا، بہت بڑا اپنا نام کماتا، اس کی پینٹنگ آتی، یہ معاشرے کے لیے، پاکستان کے لیے ایک باعث وقار ہوتا۔ آج وہ اپنے لیے بھی بہت ساری اس کو بیچارے کو شرمندگی بھی ہو رہی ہوگی اور سب کچھ، اور اپنا اس کا وقت بھی برباد ہو گیا، اس کی زندگی بھی جیل کھا جائے گی۔ اس سے اوائڈ کیجیے۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔